अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुमा और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद बिशमूल रियासत के कई अजला में मजीद 2 दिन गरज चमक और हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। कविता केस इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की सुप्रीम कोर्ट में क्विट दरखास्त। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप निखत जरीन प्री क्वार्टर फाइनल में दाखिल। और माह रमजानुल मुबारक में मस्जिद नबवी के तमाम दरवाजे खोले जाएंगे। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद के मौसमियाती मरकज़ ने कहा है कि रियासत में मज़ीद 2 दिन तक बारिश होगी। इतवार की शाम से पीर की सुबह तक रियासत के कई इलाकों में मूसलाधार बारिश का इम्कान है। आदिलाबाद, मंचिरियाल, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, वरंगल, हनमकुंडा, जनगांव, यदाद्री, भोनगिर और रंगारेड्डी अजला में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। इसी तरह रियासत के दीगर मुकामात पर भी बारिश की पेशकयासी की गई है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने भारतीय राष्ट्र समिति BRS की कानून साज कौंसिल कविता की दरखास्त के मामले में सुप्रीम कोर्ट में एक दरखास्त दायर की है। कविता ने अपनी दरखास्त में दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस के सिलसिले में अपने खिलाफ जांच एजेंसी की तरफ से जारी किए गए समन को चैलेंज किया था। मुकदमे का कोई फरीक इस बात को यकीनी बनाने के लिए कविट अर्जी दाखिल करता है कि उसके मौक़िफ़ में समाअत किए बगैर किसी तरह का नामुवाफिक हुक्म जारी न किया जाए। कविता तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की दुख्तर हैं। उन्होंने ये कहते हुए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है कि ज़ाब्तों के मुताबिक किसी खातून को ED के सामने पूछताछ के लिए दफ्तर में तलब नहीं किया जा सकता और उनसे पूछताछ उनकी रिहाइशगाह पर की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने चारशंबे के रोज़ ED के समन को चैलेंज करने से मुताल्लिक़ कविता की दरखास्त की समाअत करने से इत्तेफाक किया था। ED ने उनसे कहा था कि वो दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में मुबैना बेज़ाब्तगियों से मुताल्लिक़ मनी लॉन्ड्रिंग केस के मामले में जुमेरात को फिर से पेश हों, लेकिन वो अपनी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत होने का हवाला देते हुए हाजिर नहीं हुई थी। SERP ट्रेड यूनियनों के नुमाइंदों ने हैदराबाद में BRS कायद व रुकन कौंसिल के कविता से मुलाकात की और SERP के मुलाजिमीन के लिए नए पे स्केल को नाफिज करने के अहकाम जारी करने पर रियासती हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर MLC कविता ने कहा कि मुत्तहदा रियासत के हुक्मरानों ने कभी भी SERP मुलाजिमीन के मुतालबात पर तवज्जो नहीं दी। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने SERP मुलाजिमीन को सरकारी मुलाजिमीन के बराबर उजरत देने का फैसला किया है और उनकी जिंदगियों में खुशियां भर दी हैं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी की जानिब से निकाली गई भारत जोड़ो मुहिम से मुतासिर होकर तेलंगाना में भी हाथ से हाथ जोड़ो मुहिम का आगाज अमल में लाया गया। इस मुहिम के दौरान कांग्रेस लीडरान और अवाम का अच्छा खासा रद्द अमल सामने आ रहा है। शहर हैदराबाद बिशुमाल रियासत के मुख्तलिफ अजला में कांग्रेस कायदीन व कारकुनान में जोश और जज्बा देखने को मिल रहा है। हल्का असम्बली सनत नगर के अमीरपेट डिवीजन में हाथ से हाथ जोड़ो मुहिम से मुताल्लिक़ एक जायज़ा इजलास मुनक़िद किया गया। इजलास में कांग्रेस लीडरान ने इन ख्यालात का इजहार किया। हल्का असम्बली सनत नगर के हाथ से हाथ जोड़ो मुहिम के इंचार्ज कोटम रेड्डी विनय रेड्डी ने इजलास में मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की, जबकि तेलंगाना कांग्रेस अक़लियती शोबे के चेयरमैन शेख अब्दुल्ला सोहेल, रियासती कांग्रेस लीडरान M आदित्य रेड्डी, अनिल कुमार यादव और साबिक़ कारपोरेटर अय्यूब खान ने मेहमान एजाज़ी के तौर पर शिरकत की। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने हैदराबाद के चंचलगुड़ा जेल में महरूस पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के 4 कारकुनों को अपनी तहवील में लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक NIA ने हैदराबाद की चंचलगुड़ा जेल में महरूस PFI के 4 कारकुनों जाहिद, समीउद्दीन, माज हुसैन और कलीम को तहवील हासिल की। उन चारों को गुज़िश्ता साल PFI के दीगर मुलजिमीन के साथ दर्ज मुकदमे के सिलसिले में पूछताछ के लिए हैदराबाद के माधापुर में वाक़े NIA के रीजनल ऑफिस ले जाया गया। गुज़िश्ता साल मुल्क के मुख्तलिफ मकामात से PFI से ताल्लुक़ रखने के इल्ज़ाम में तकरीबन 20 अफराद को गिरफ्तार किया गया था और उन तमाम के खिलाफ गुज़िश्ता साल दिसंबर में 11 अफराद के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई थी। निज़ामाबाद बालापल्ली में वाक़ एक दीनी मदरसे के 2 तलबा आसमानी बिजली गिरने की वजह से ज़ख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक हफ्ते की शाम अचानक मौसम की तब्दीली के बायस निज़ामाबाद शहर में तेज़ हवाओं के साथ सालाबारी और बारिश हुई। उसके साथ ही आसमानी बिजली मदरसे महदाल अशरफ के अहाते में गिर पड़ी। उस वाक़े में मदरसे महदाल अशरफ के 2 तलबा शदीद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मी होने वाले तलबा के नाम फ़तेहुल्लाह रिजवान बताए गए हैं, जिनमें फ़तेहुल्लाह शदीद ज़ख्मी बताए गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए हैदराबाद मुंतकिल
منتقل کر دیا گیا۔ اس دوران خادم مدرسہ مہدال اشرف حافظ لائق خان نے اپنے ایک بیان میں بتایا کہ مدرسے مہدال اشرف مالاپلی نظام آباد کے 2 طلبہ رضوان اور محمد فتح اللہ دانش اور نماز عصر کی تیاری کر رہے تھے۔ اچانک بارش تیز ہواؤں کے ساتھ بجلی کے گرنے سے 2 طلبہ اس کی زد میں آ گئے، جن میں فتح اللہ شدید زخمی ہوئے ہیں، ابھی حیدرآباد کے ہاسپٹل میں شریک ہوئے ہیں اور زیر علاج ہیں، اور وہ خود بھی شخصی طور پر مریض کے ہمراہ حیدرآباد میں ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ طالب علم کی عمر 13 سال ہے۔ دہلی میں سرعام ایک لڑکی کے اغوا کے واقعے سے سنسنی پھیل گئی۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہا ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کس طرح سے منگول پوری علاقے سے 3 نوجوانوں نے سرعام ایک لڑکی کا اغوا کر لیا۔ اس ویڈیو میں 2 نوجوانوں کو ایک لڑکی کو گھسیٹتے ہوئے اور گاڑی میں ڈھکیلتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر آف پولیس بیرونی ضلع ہریندر کمار سنگھ نے کہا ہے کہ یہ ویڈیو ہفتے کی رات ان کی نوٹس میں آیا۔ انہوں نے کہا کہ گاڑی اور ڈرائیور کا سراغ لگا لیا گیا ہے۔ 2 لڑکوں اور ایک لڑکی نے روہنی سے وکاس پوری جانے کے لیے اوبر کے ذریعے گاڑی بک کرائی تھی۔ راستے میں ان کے درمیان جھگڑا اور ہاتھا پائی ہوئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لڑکا لڑکی کو زبردستی کار کے اندر دھکیل رہا ہے۔ ٹیکسی کے مالک کی شناخت گڑگاؤں کے رہائشی کے طور پر ہوئی ہے اور وہاں ایک ٹیم بھیجی گئی ہے۔ عہدیدار نے کہا کہ تمام ملزمین کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وارث پنجاب دے تنظیم کا سربراہ اور خالصتان حامی علیحدگی پسند امرت پال سنگھ پولیس اور نیم فوجی دستوں کی زبردست تلاشی مہم کے باوجود روپوش ہو گیا ہے۔ حالانکہ پولیس نے اس کے گاؤں کو گھیرے میں لیتے ہوئے زبردست تلاشی مہم چلائی، لیکن وہ ان کے ہاتھ نہیں لگا، جس پر پولیس نے امرت پال سنگھ کو فرار بتاتے ہوئے اس کی 2 کاریں ضبط کر لیں۔ اس کے ہتھیاروں کی قانونی حیثیت کی جانچ کی جا رہی ہے۔ ہفتے کی دیر رات پولیس نے امرت پال کا 25 کلومیٹر تک تعاقب کیا۔ اس کے 7 ساتھیوں کو اسلحے بشمول گرفتار کر لیا، جبکہ وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ کل سے ریاست بھر میں اس کے ٹھکانوں پر چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ علاوہ عظیم پنجاب میں سیکورٹی کے پیش نظر آج دوپہر تک انٹرنیٹ سروسز معطل کر دی گئی تھیں، اس میں مزید 2 دن کی توسیع کر دی گئی ہے۔ پنجاب میں انٹرنیٹ اور SMS خدمات کی معطلی پیر کی دوپہر تک بڑھا دی گئی ہے۔ امرت پال سے ربط میں رہنے والے 78 لوگوں کو اب تک گرفتار کیا جا چکا ہے۔ ریاست بھر میں سیکورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ ریاستی حکومت اور انتظامیہ نے افواہوں پر دھیان نہ دینے کی اپیل کی ہے۔ پاکستان کی سرحد سے تیندوا ہندوستان میں داخل ہو گیا۔ پولیس نے انکشاف کیا ہے کہ یہ جموں و کشمیر کے صائبہ ضلع میں بین الاقوامی سرحد سے داخل ہوا تھا۔ CCTV فوٹیج میں ایک چیتا BSF بارڈر آؤٹ پوسٹ نرسری کے قریب باڑ کو عبور کرتے ہوئے سرحد میں داخل ہوتا نظر آ رہا ہے۔ BSF کی طرف سے اطلاع ملنے کے بعد تمام سرحدی پولیس چوکیوں کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ ان علاقوں میں مقامی لوگوں کو الرٹ کر دیا گیا۔ عہدیداروں نے کہا کہ انہوں نے خاص طور پر رات کے وقت مقامی افراد سے زیادہ محتاط رہنے کی اپیل کی ہے۔ تیندوے کو پکڑنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ماہ رمضان المبارک میں حرمین شریفین میں زائرین کی تعداد حج سیزن سے بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ زائرین کی سہولت کے لیے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں سیکورٹی امور کے نگران سعود السعائدی کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں زائرین کی سہولت کے لیے تمام دروازے کھول دیے جائیں گے۔ عاجل نیوز کے مطابق مسجد نبوی کے مجموعی دروازوں کی تعداد 100 ہے، جو مسجد کی چاروں سمتوں میں ہیں، تاکہ ہر جانب سے آنے والوں کو آسانی ہو اور انہیں کسی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ الاخباریہ ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے سعود السعائدی نے کہا کہ ماہ رمضان المبارک کے دوران زائرین کے استقبال کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ مسجد نبوی کے صحن کی چھت پر جانے کے لیے خودکار زینے مکمل طور پر کام کر رہے ہیں، جبکہ دیکھ بھال اور اصلاح و مرمت کی ٹیمیں بھی ہمہ وقت موجود ہوتی ہیں۔ مسجد نبوی میں افطار کرانے والوں کے لیے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں، جس کے تحت افطاری دسترخوان لے جانے کے لیے دروازوں کو مخصوص کیا گیا ہے، تاکہ عام لوگوں کو آمد و رفت میں رکاوٹ کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ میں عالمی چیمپئن نکھت زرین ٹورنامنٹ کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ اب 26 سالہ اسٹار باکسر نکھت کا مقابلہ میکسیکو کی فاطمہ ہریرا سے ہوگا۔ وہ موجودہ ٹورنامنٹ کے پری کوارٹر یا اگلے راؤنڈ تک پہنچنے والی 10ویں ہندوستانی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ٹورنامنٹ کے پہلے راؤنڈ میں نکھت کا مقابلہ آذربائیجان کی انا خانم اسما ایلوا سے ہوا۔ اس میچ میں نکھت نے RAC ریفری اسٹیج کے ذریعے انا خانم کو شکست دی۔ نکھت زرین کے علاوہ 10 ہندوستانی کھلاڑی ورلڈ ویمنز
बॉक्सिंग चैंपियनशिप में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा जारी रखे हुए हैं। निखत के अलावा नीतू गंगा, साक्षी चौधरी, प्रीति दाहिया, जैमसिन लंबोरिया, साक्षी चोपड़ा, मंजुबा मयूरिया और लोलिना बोरगोहिन टूर्नामेंट में प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। उसके अलावा 2 खिलाड़ी क्वार्टर फाइनल में पहुंच चुके हैं। स्वीटी बोरा और नुपुर शिवरा अपनी अपनी कैटेगरीज में क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से खबरें। दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। हैदराबाद बिशमूल रियासत के कई अजला में मजीद 2 दिन गरज चमक और हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। कविता केस इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की सुप्रीम कोर्ट में क्विट दरखास्त। वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप निखत जरीन प्री क्वार्टर फाइनल में दाखिल। और माह रमज़ानुल मुबारक में मस्जिद नबवी के तमाम दरवाजे खोले जाएंगे। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।